अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस टाइम पर रावलपिंडी में मौजूद है। रावलपिंडी में अहले तशय्युओं का एक जो जुलूस है ये 8 तारीख को बाकायदा बरामद होता है। इसके हवाले से मुकम्मल डिटेल लेंगे कि ये जो पीछे आप मेरे अकब में अलम देख रहे हैं, यहाँ पर आप एक घोड़ा देख रहे हैं और इस तरह मुख्तलिफ जो चीज़ें देख रहे हैं, इनकी क्या हिस्ट्री है, क्या मामलात है। इनमें से कुछ चीज़ें जिनके साथ जिनसे लोग मन्नतें भी मानते हैं, वो क्या मामलात हैं, किससे क्या चीज़ की जाती है, अहले तशय्युओं के अंदर क्या मामलात होते हैं, वो जानेंगे। हमारे साथ सैयद अफजाल हैदर शाह साहब मौजूद हैं। सर क्या मामलात हैं, 8 तारीख क्यों ख़ास है, इसके हवाले से थोड़ा बताइएगा। ये 8 मुहर्रम आराम से, क्योंकि 8 मुहर्रम, 9 मुहर्रम, 10 मुहर्रम पिंडी रावलपिंडी में मुख्तलिफ जुलूस होते हैं। तो हमने 8 मुहर्रम इसलिए कि ताकि एक टाइम में हम 10 मुहर्रम पे सब जगह पे नहीं जुलूस हो सकते, तो जहाँ जहाँ रवायात हैं उसके मुताबिक शहादत है इमाम हुसैन अली मकाम और 72 शहीदान करबला की जो शहादत है उसके मुताबिक हम फिर जो है इसको तारीख की वाक़े को जो उजागर करते हैं और एहतजाज करते हैं कि ये जुल्म के खिलाफ हमारा एहतजाज है, हमारी किसी शख्सियत के खिलाफ नहीं, जिसने जुल्म किया उसके खिलाफ है। और कुरान में अल्लाह ताला ने जो है जालिम के लिए लानत का जो है लफ्ज़ वो वहाँ पे भेजा, तो इसलिए हम जो जालिम है उसके साथ हम नहीं है, हम मजलूम के साथ खड़े होते हैं। सही होगा। सर हमें ये बताइएगा, ये जो अलम वगैरह हैं और ये जो हम दीगर चीज़ें देख रहे हैं, इनकी क्या हिस्ट्री है, हमारे साथ आगे भी चलें आप। ये अलम अब्बास का जो है, ये जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम वफादार जो है एक कमांडर थे इस फौज के, जो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक छोटी सी 72 जो है कबीले की फौज थी, उसमें वो कमांडर थे और उन्होंने ऐसी वफा किया कि जैसी कोई वफा ऐसी कर नहीं सकता। तो जब पानी के पास पहुंचे, पानी की सबील भरी है, तो वफा वहाँ जो है वो ये देख रही थी कि आया वो खुद प्यासे थे इतने दिनों से, तो वो पानी का वो खुद भी पी, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं पानी नहीं पीऊँगा जब तक कि जो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बच्चों ने पानी नहीं पिया, जब तक आले मोहम्मद के घराने में जो सब ने पानी न पिया, मेरा पानी को हाथ लगाना जो है वो ठीक है। सही हो गया। अभी ये जो दीगर चीज़ें हैं उनके बारे में भी चलते हैं, हमें जरा बताइएगा कि क्या क्या चीज़ें होती हैं, क्या मामलात होते हैं, ज़रा हमें आप साथ लेकर चलें। ये जो हम सामने झूला देख रहे हैं, ये किस चीज़ का झूला है और क्या चीज़ है ये? इमाम हुसैन के जो सबसे छोटे बेटे थे, इस तारीख मिलती है 5 माह की, कुछ 6 माह की, सही, ये उनको शहीद किया गया। हजरत इमाम हुसैन के हाथों पे तीर लगाया गया, जिसके हजरत इमाम हुसैन का जो है दायां शाना जो है वो भी जख्मी हो गया था, इतना बड़ा तीर उन्होंने मारा था। सही। और उस छोटे बच्चे को भी उन्होंने नहीं छोड़ा, सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि इमाम हुसैन बैठ कर लें, यजीद की बातें मान लें, वो जो है बेनमाजी हो जाए और मिंबरों पे जो है वो दांदर नाचें, यानी शराब आम हो जाए, तो उसको रोकने के लिए इमाम हुसैन ने जो कुर्बानी दी है उसमें हज़रत शहजादा अली अस्कर मासूम का जो बड़ा किरदार है। और हम ये समझते हैं कि ये अल्लाह के रास्ते में कुर्बान हुए हैं, तो अल्लाह इनकी वजह से, क्योंकि जो वली हैं अल्लाह के, उनकी वजह से हमारी मुश्किलात आसान करते हैं। और वो अल्लाह ने कहा है कि वो रास्ता ढूंढो जिस रास्ते में अच्छे लोग जो हैं वो हैं, तो मैं जो है तुम्हारी मदद करूँगा। सही होगा। अच्छा, इस झूले के हवाले से हमें ये बताइएगा कि इसमें जो मन्नतें मानी जाती हैं वो क्या मामला है और वो क्या चीज़ें किस तरह? मन्नतें इस तरह है कि ये एक अक़ीदा है, एक सिलसिला है कि जब अल्लाह ताला को देखे ना, एक जब बकरा जो है एक बेटा दिया अल्लाह ताला ने, तो अल्लाह ताला ने फौरन उसकी जगह दुम्बा खड़ा कर दिया और अब तक सब दुनिया दुम्बा दे रही है, वो एक सुन्नत अदा कर रही है दुनिया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ठीक है, तो वो भी कुर्बानी दे रही है अल्लाह के रास्ते में, तो ये भी तो अल्लाह के रास्ते में कुर्बान हुए हैं। सही। तो इनको भी तो आखिर इतना तो अल्लाह के पास है इख्तियार के, वो इनके जरिए लोगों की मुश्किलात आसान। सही होगा। मैं बच्चों को देख रहा हूँ कि बच्चों के पैरों में जूते नहीं हैं और ये जो है काफी देर से यहाँ गर्मी में सड़क पर खड़े हुए हैं, एक बड़ी मुश्किल चीज है ये, तो क्या इसका क्या मामला है? मोहब्बत है, ये अकीदत है, इससे अलम से, ये शबियों से, ये इनसे ये अकीदत है, ये इनकी जो अंदर रूहानी जो है ना वो इनकी परवरिश हो रही है। सही होगा। और इंशाल्लाह जब ये शहादत की ये चीजें देखेंगे तो ये बड़े होंगे तो इनके अंदर शहादत का जज्बा आला होगा। सही। सब अभी अगर ये कर रहे हैं तो कभी इस्लाम पे बात बन गई तो इन्होंने इमाम हुसैन वाली जो है सुन्नत अदा कर। सही होगा। मैं वो देख रहा हूँ कि वहाँ पर लोग कुछ कपड़े वगैरह बांध रहे हैं और वो एक बकायदा जो है उसके ऊपर, तो वो क्या मामला है, वो क्यों बांध रहे हैं कपड़े और क्या चीज़ है वो? ये जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम का अलम है। अच्छा। तो जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम की जितनी इमाम हुसैन की हरम में जितनी मस्तूरात थी, उनकी आस थी जनाब अब्बास, इतने दिलावर, इतने बहादुर इतने थे, लेकिन इमाम हुसैन ने उन्हें लड़ने नहीं दिया क्योंकि कलमा को थे दूसरी तरफ, इसलिए लड़ने नहीं दिया इमाम हुसैन ने, तो वो इसी से थे। तो उनके बाद उनकी जो हमशीरा थी, उनकी बहनें थी, उनकी जो सरदार थी, उनके दुपट्टों को जो है उन्होंने
اتار لیا شامیوں نے، کوفیوں نے اتار لیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ دوپٹے جو ہے نا یہ باندھتے ہیں مسلمان کہ ہم جو ہیں ہم دوپٹہ دینے والے میں سے، ہم دوپٹہ کھینچنے والوں میں سے۔ اچھا، آپ کے عقب میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہم تو اس کو گھوڑا کہہ رہے ہیں، لیکن آپ کہتے ہیں ہم اس کو گھوڑا نہیں کہتے۔ اب یہ لوگوں کے جو ہے نا یہ عقیدے والے ہیں نا تو ان کو غصہ آ رہا ہے صحیح کہ آپ یہ ایسے کیوں کہہ رہے ہیں، اچھا۔ لیکن آپ چونکہ حقیقت پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ وہی کریں گے۔ یہ وہ سواری ہے امام حسین علی مقام کی، تو جسے جناب سیدہ جو حضور پاک کی بیٹی تھی صلی اللہ علیہ وسلم کی، جناب سیدہ زہرا سلام اللہ، انہوں نے اپنے چادر میں اس کو کھانا کھلایا، اچھا جو امام حسین کی سواری تھی۔ صحیح ہے۔ اور پھر کربلا کے مقام میں جب سب شہید ہو گئے تو ایک جب یہ جناب امام حسین کو شہید کیا جا رہا تھا تو یہ امام حسین کی آج میری اتنا اس نے وفا کی، صحیح ایک وفا کی وجہ سے ہم جو ہے امام حسین علی مقام کی یہ جو شبیہ ہے ہم اس کو اتنا بلند کر دیا ہے کہ یہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس نے امام حسین نے کسی نے بھی وفا کی تو حضور پاک ہے کہ میرے کہ اگر کسی کو محبت ہے تو میرے حسین سے محبت کرو، حسنین سے محبت کرو، تو حسنین و حسن و حسین جوانان جنت کے سردار ہیں، وہ جنت کے سردار ہیں۔ تو یہ جو سواری ہے یہ ہم ان کی یاد میں تازہ کرتے ہیں، پھر ہم اس کا ادب اعتاب کرتے ہیں کیوں کس نے وفا کی۔ صحیح ہوگا۔ اس کے اوپر جو مختلف چیزیں ہیں، جیسا یہ اب آپ نے اس کے جو سر کے اوپر یہ ان کے بارے میں بتائیں، یہ کیا کیا چیزیں ہیں اور یہ کیوں لگائی ہوئی ہیں؟ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ ذوالجناح کی خوبصورتی کے لیے، صحیح اپنے اچھا سے اچھا، یہ ہو سکتا ہے کہ آدمی کسی کے زیور بھی نہ ہو کچھ ہو تو سونے کے زیور بنا کے بھی دیتے ہیں۔ یہ جو ابھی یہاں پر اس کو باقاعدہ سیب وغیرہ کھلایا گیا، تو یہ کیا معاملہ ہے، یہ کیوں کھلایا جا رہا ہے اور کیا چیز ہے؟ یہ سیب جو ہے ہم تو اب سیب کہہ رہے ہیں، ہم تو اپنی جان کھلانے کے بھی ان کو تیار ہیں، اچھا کیونکہ انہوں نے امام حسین علی مقام کے گھرانے کے ساتھ امام حسین کے ساتھ وفا کی ہے، صحیح ہے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسوں کے ساتھ وفا کی ہے۔ صحیح ہے۔ تو آپ کو کاف کا کتا جو ہے اس کا کہ وہ جنتی اس کو بنایا گیا تھا، صحیح ٹھیک ہے نا؟ تو وہ بھی بتایا گیا تھا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں جب اتنی جب وفا کرتی ہیں تو یہ شاعر اللہ بن جاتی ہیں، صحیح ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے ان کا احترام ہم واجب سمجھتے ہیں، موجب سمجھتے ہیں، اور ہم انہیں اپنی جان سے زیادہ عزیز رکھتے ہیں، صحیح ٹھیک ہے، کیونکہ اگر ہم وہاں کربلا پہ ہوتے تو شاید ہم بھی ان 72 کے ساتھ ہمارا بھی جو ہے وہ پڑا جاتا۔ صحیح ہوگا۔ اچھا، اس کے علاوہ کیا کیا معاملات ہوتے ہیں اس 8 محرم کو یہاں پر آپ کے سے؟ بس یہی ہے احتجاج، ماتمداری، زنجیر زنی، اچھا اور 72 تابوت برآمد کیے جاتے ہیں۔ صحیح ہے، تو بس یہ تاکہ لوگوں کو اویئرنیس ہو، لوگوں کو پتہ چلے کربلا میں کتنے شہید ہوئے تھے، تو اور احتجاج ہوتا ہے، ماتم کے ذریعے کرتے ہیں، ذکر کر کے کرتے ہیں، صحیح احتجاج کرتے ہیں، دنیا کو بتاتے ہیں کہ امام حسین مظلوم تھے، اچھا، اور جو ہے وہ یزید جو تھا وہ ظالم تھا، اچھا، وہ فاسق تھا، وہ فاجر تھا، اچھا ٹھیک ہے، کہ جس نے امام حسین کے پورے گھرانے کو جو ہے تپتے صحرا میں جہاں پہ جو ہے گرمی کی ہیٹ آپ اندازہ کریں کہ ابھی اس وقت کیا پوزیشن ہے، اس سے 2 گنا بڑی زیادہ گرمی تھی، صحیح تو امام حسین نے وہاں پہ جو ہے نا بغیر جو ہے پانی کے اپنی جانیں نذرانہ پیش کیا اللہ کے راستے میں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو سرخرو کیا، انہوں نے شہادت دے کے بھی وہ زندہ جاوید ہیں، صحیح، انہوں نے سرخرو کیا صحیح کہ اور دین اسلام کو مضبوط کیا انہوں نے، یہ ہمارے لیے ایک مثال بن گئی۔ صحیح ہوگا۔ اچھا، ذوالجناح کے اوپر دوبارہ آتے ہیں، کیا اس کی خدمت کے لیے سارا سال بھی کوئی معاملہ ہوتا ہے یا پھر باقاعدہ اس کو محرم کے لیے تیار کیا جاتا ہے؟ یہ جو ذوالجناح رکھتے ہیں جو اس قسم کے وہ عاشق لوگ ہوتے ہیں امام حسین، اچھا وہ اپنی جان سے بڑھ کر اس کا خیال رکھتے ہیں، اچھا، وہ یعنی کہ وہ اس طرح جیسے ایک بچے کو جو ہے نا کیئر کیا جاتا ہے، صحیح ماں ایک بچے کو کیئر کرتی ہے، ایسے ذوالجناح کے ساتھ کیئر کرتے ہیں، صحیح اس کا ادب اداب، اس کی ہر چیز کا خیال رکھتے ہیں، گالی نہیں دیتے، سخت نہیں بولتے، مارتے نہیں ہیں اس کو، اچھا، کہ چونکہ یہ امام حسین کی سواری ہے۔ صحیح ہوگا۔ اچھا، میں دوبارہ سے ایک دفعہ دوبارہ سے آپ سے وہی سوال کروں گا کیونکہ عوام کا سوال ہے، اور وہ چیز دوبارہ سے ایک دفعہ میں آپ سے کلیئر کروانا چاہوں گا کہ عوام یہ کہتی ہے کہ ذوالجناح کا جو ہے وہ جھوٹا جو ہے پھر وہ عوام کو سبیل کی صورت میں پلایا جاتا ہے، ایسا اس کا بارے میں کیا معاملہ ہے، کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں جی، میں اس بارے میں آپ کو صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ انسان کا جھوٹا پی سکتا ہے، اچھا، انسان کا بیسکلی اگر وہ انسان نہیں ہے جی تو وہ جانور ہوتا ہے، جی بالکل، کیونکہ جانور جو ہے جب انسان پیدا ہوتا ہے تو اس کو جب علم ملتا ہے، تعلیم ملتی ہے، تو میں کہتا ہوں معرفت جو ہے نا محمد و آل محمد، جی انسان اگر اس میں آ جائے تو وہ انسان بن جاتا ہے، پوری صحیح، انسانیت اس میں۔ بالکل ایسے، اسی طرح اس کو معرفت تھی تو اس نے وفا کی کربلا کے میدان، اچھا، تو اس معرفت کے تحت
ہم نہیں سمجھتے کہ اس کا جھوٹا جو ہے وہ ہمارے لیے کوئی بری چیز ہے اچھا یا ہمارے لیے وہ نقصان دہ ہے. ہم اسے عقیدے کے لحاظ سے ایک دیوانگی اور عاشقی کے لحاظ سے اسے ایکسیپٹ کرتے ہیں, چاہے صحیح. لوگوں کے لیے وہ صحیح. بری ہو لیکن ہمارے نزدیک وہ معتبر ہو. صحیح ہے, ٹھیک ہو.